अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं फैसल तारड़। सूरत हाल जी बड़ी दिलचस्प हो चुकी है। एक तरफ शहबाज शरीफ और आर्मी चीफ मरियम नवाज के साथ सऊदी अरब पहुंचे हुए हैं, जहां आर्मी चीफ की और शहबाज शरीफ की मोहम्मद बिन सलमान के साथ मुलाकात भी हो चुकी है। अब क्योंकि आखिरी उम्मीद लारे पर लारा सऊदी अरब ने ट्रक की बत्ती के पीछे लगाया हुआ है कि सरमायाकारी करेंगे। 32 रुकनी वफ्द आ रहा है, छोटा वफ्द, बड़ा वफ्द। 30-30 अरब डॉलर की सरमायाकारी आ रही है, कभी कहा जाता है 25 अरब डॉलर की सरमायाकारी आ रही है। अब ना तो पैसा आ रहा है और ना ही कोई सपोर्ट मिल रही है। आखिरी सांसों पर निजाम चल रहा है, तो लिहाजा अपने आप को बचाने के लिए आप ये कह लें ये वो आखिरी दौरा है, आखिरी सहारा है कि मोहम्मद बिन सलमान की मिन्नत समाजत की जाए। और ये पिछले कुछ 6 महीनों में 7वां या 8वां दौरा है शहबाज शरीफ का सऊदी अरब का। तो तरले मिन्नत हो रहे हैं। और ये जो मोहम्मद बिन सलमान के साथ मुलाकात हुई है, इसके बाद पता चलेगा कि क्या ये रजीम बचता है या नहीं बचता। बज़ाहिर इससे पहले जो सऊदी अरब ने वो जिसे कहते हैं कि सज्जी दिखा के खब्बी मारी है, और जो सऊदी अरब का मुतालबा है कि आप जो कुछ अपने मुल्क के अंदर कर रहे हैं इससे निजाम चलने वाला नहीं है। दूसरी तरफ डोनाल्ड ट्रंप की टीम से भी आज एक बड़ी खबर आई है। देखिए, जो बाइडेन दौर में यह होता था कि जब भी पाकिस्तान के हवाले से कोई सवाल होता था ना कि इलेक्शन ठीक नहीं हुए, वहां पे आइन नहीं है, वहां पे इमरान खान कैद है, जमहूरियत नहीं है, तो वो कहते थे हमने नजर रखी हुई है और ये पाकिस्तान का अंदरूनी मसला है, हम इस पर बात नहीं करेंगे। पाकिस्तान एक आजाद मुल्क है, खुद मुख्तार मुल्क है, और ये पाकिस्तान का अपना मसला है। लेकिन अब की बार जो अमेरिका के स्पोक्स पर्सन का बयान सामने आया है, खासतौर पर डोनाल्ड ट्रंप के जो स्पोक्स पर्सन है उनकी जानब से यह कहा गया है कि ट्रंप ने पाकिस्तान के हवाले से अभी अपना माइंड मेकअप नहीं किया। यानी ट्रंप इस हवाले से सोच रहे हैं और उसके बाद वो कोई एक्शन लेंगे, क्योंकि अभी ट्रंप को आए हुए 8 हफ्ते ही हुए हैं और 8 हफ्तों के अंदर यूक्रेन का मसला, अभी 2 दिन पहले ही खबर आई कि 2.5 घंटे लंबी कॉल हुई है प्यूटन की और जो ट्रंप की, जिसमें यूक्रेन की जंग को रोकने के हवाले से। इससे पहले ट्रंप इसराइल और फलस्तीन वाले मामले में पड़ा हुआ था, फिर अपने एग्जेक्टिव ऑर्डर, फिर हम अंदरूनी मिसाइल और डिफरेंट तरह की चीजें। तो लिहाजा अभी वो कहते हैं कि ट्रंप ने अपना माइंड मेकअप किया नहीं या कर रहा है और ट्रंप एक्शन लेगा। जो बाइडेन इंतजामिया की तरह नहीं होगा कि अंदरूनी मसला है या बैरूनी मसला है, इन चीजों में नहीं पड़ा जाएगा। तो लिहाजा मसाइल मौजूद हैं, खतरा अभी टला नहीं है। अगरचे कैदी नंबर 804 ने वो जो ओवरसीज की कमेटी बनाई थी बैनुल अक़वामी मामलात के लिए, वो तोड़ दिया, डिसॉल्व कर दिया, लेकिन खतरा तो है। और यहां पे मसला ये है दहशतगर्दी, मैशत यानी वो IMF वाले आए और वो बस कोई पता ही नहीं है पैसे देंगे या नहीं देंगे। और अब सूरत हाल ये होगी, रात को आपको बताया था कि वो कहा जा रहा है कि इमरान खान को भी अगर लाना पड़े पैरोल पर इजलास के अंदर 5-6 घंटों के लिए, तो कोई मसले वाली बात नहीं है, ले आएंगे। बस PTI वाले हमें क्या कर तो देखें। तो अब ये जो सऊदी अरब का दौरा, और सऊदी अरब का दौरा जरा देखिए, मरियम बीबी गई है साथ जी 4 रोजा उम्रा करने के लिए, और बीबी ने जो हाथ में बैग पकड़ा हुआ था ना, बैग, उसकी मालियत अब सामने आई है कि वो तकरीबन 60 लाख का छोटा सा बैग है। जो मरियम नवाज ने वो चश्मा लगाया हुआ था और वो अबाया पहना हुआ था, साथ में बैग पकड़ा हुआ था, 60 लाख का तकरीबन वो बैग है। और यहां पे जरा पाकिस्तान में खबर सुन लें। खबर यह है कि म्यू हॉस्पिटल, वही म्यू हॉस्पिटल जहां पे चंद दिन पहले मरियम बीबी गई थी, द गाय नीड टू बी फायर्ड, वो MS को निकाल दिया था। वो MS जो पहले से ही इस्तीफा दे चुका था। वहां पे मुलाजमीन ने खुद सोजी करने की कोशिश की है, यानी सुसाइड करने की कोशिश की है। और वहां पे सिक्योरिटी वाले मामला जो हैं, वो सिक्योरिटी वाले पहुंचे हैं और उन्होंने जो है वो फौरी तौर पे खुद सोजी की कोशिश को नाकाम बनाया, क्योंकि मुलाजिम ने जो है वो अपने ऊपर तेल छिड़क लिया था, वो अपने आप को आग लगाने ही वाला था। अब खबर यह है कि अस्पताल के 39 वर्कर्स 39
جن کو پچھلے تقریباً 4 مہینوں سے تنخواہ نہیں ملی. اندازہ کریں اتنی مہنگائی، رمضان کا مہینہ چل رہا ہے. یہ عام سے ورکر 30,000 35,000 والے ہوں گے، 25,000 والے ہوں گے، تنخواہ نہیں ملی، گھر کیسے چلائیں؟ 4 مہینوں سے کہا جا رہا ہے جی آپ کی کوئی ویریفیکیشن ہونی ہے، پتہ نہیں کیا ہونا ہے. تو بی بی پنجاب کی وہ کیا کہتے سب دی ماں آ گئی. 4 مہینوں سے عام لوگوں کو تنخواہ نہیں ملی، اور باقی وہ جو عملہ احتجاج کر رہا ہے بیسک ہیلتھ والا پورے پنجاب کے اندر، وہ تو الگ کہانی ہے. اور بی بی 60 لاکھ کا بیگ پکڑ کر حجاز مقدس پر گئی ہوئی ہیں عمرہ کرنے کے لیے. اور نواز شریف صاحب کے حوالے سے بھی اب خبر آ گئی ہے کہ میاں صاحب بھی جلد یعنی اگلے 1-2 دن میں وہ بھی سعودی عرب جا رہے ہیں. آخری ایام جو ہیں رمضان المبارک کے وہ بھی سعودی عرب کے اندر ہی گزاریں گے. لیکن جو آج جسٹس سردار اعجاز اسحاق خان، ان کی عدالت سے جو تگڑا سرپرائز آیا ہے، جو وہ ڈٹ گئے ہیں، پیچھے نہیں ہٹ رہے، دبنگ، حالانکہ کاز لسٹ آج بھی نہیں تھی، اس کے باوجود جسٹس سردار اعجاز اسحاق خان نے 100 ووٹوں کے تحت کارروائی کی ہے، سماعت کی ہے. ایڈوکیٹ جنرل کو بھی بتایا گیا تھا اور ان سے پوچھا گیا کہ آپ بتائیں یہ جو سی پی سی کی دفعہ 24 کے تحت انہوں نے وہ مقدمہ لے لیا جس سردار اعجاز صاحب سے اور لارجر بینچ بنا دیا، کیا یہ کارروائی ٹھیک تھی؟ ایڈوکیٹ جنرل نے بھی کہا یہ غلط تھا، ایسا نہیں ہو سکتا. جسٹس اعجاز نے کہا کہ دیکھیے ہوتا یہ ہے کہ مجھ سے پوچھا جاتا، میں وہ مقدمہ مارک کرتا، فائل چیف جسٹس کو بھجواتا، اس کے بعد چیف جسٹس نے یہ فیصلہ کرنا تھا. کہ یہ کیسے ہوگا، خود انہوں نے فیصلہ کر لیا، ایسے نہیں ہو سکتا. انہوں نے کہا ایسا نہیں ہو سکتا. اور پھر بتایا گیا ایڈوکیٹ جنرل کی جانب سے، انہوں نے کہا کل آپ نے دل کی باتیں کی، بڑی باتیں کی، آج ہمیں بھی سن لیں. وہ پی ٹی آئی کے اپنے لوگ، وہ عمران خان کے سپوکس پرسن نیاز اللہ نیازی کہہ چکے ہیں کہ یہ مشار یوسف زئی تو عمران خان کی وکیل ہی نہیں ہیں، تو لہذا ان کا مقدمہ کیسا، ملاقات کیسی. جس پر جسٹس سردار اعجاز نے کہا مسئلہ یہ نہیں ہے کہ یہ وکیل ہیں یا نہیں ہیں، اس وقت میرے سامنے جو مقدمہ ہے کیسے مجھ سے کیس لے لیا گیا. انہوں نے کہا میں ہرگز اپنے جو کولیگز ہیں، باقی ساتھی ججز ہیں، ان کو شرمندہ نہیں کرنا چاہتا یا ان کو توہین عدالت کا نوٹس نہیں جاری کرنا چاہتا. ادروائز وہ کہتے ہیں اگر کوئی جج نہ ہوتا تو یہ کریمنل توہین عدالت ہونی تھی، یعنی سخت قسم کی توہین عدالت کی جو قسم ہے نا وہ ہونی تھی، کہ اتنی بڑی توہین عدالت. یعنی یہ سیم ایز اٹ از معاملہ آپ ایسے سمجھ لیں جیسے سپریم کورٹ کے اندر ہوا تھا کہ مقدمہ جس منصور کے سامنے لگا ہوا تھا اور وہ نظر عباس رجسٹرار کے ذریعے وہ واردات ڈال کے آئینی بینچ کے سامنے مقدمہ منتقل کر دیا گیا تھا. اس کے بعد پھر معافیاں تلافیاں ہوئی اور جو کچھ ہوا وہ آپ کو پتہ ہے. تو اب بھی یہی، انہوں نے کہا میں نہیں چاہتا کہ میں اپنے کولیگ کو توہین عدالت کا نوٹس بھیجوں، لیکن یہ ہو کیسے سکتا ہے، کیسے. اور جس سردار اعجاز صاحب نے کہا میں اس پر فیصلہ لکھوں گا. انہوں نے کہا چھوڑ دے، میں اس پر فیصلہ لکھوں گا اور میں نے اس پر ایک فائنل ججمنٹ لکھنی ہے. میں لکھوں گا کہ کس طرح کیس ٹرانسفر کرنے کی قانون میں کوئی گنجائش نہیں. اگر یہ کام ہائی کورٹ جج نے نہ کیا ہوتا تو یہ کریمنل توہین عدالت ہوتی. اور کہا میں پیچھے نہیں ہٹوں گا اور اس کو میں جو ہے وہ منطقی انجام تک پہنچاؤں گا. اور یعنی میں بالکل ڈرنے والا نہیں ہوں. نظام یہ چاہتا ہے کہ ہمیں دیوار میں چن دے، نظام یہ چاہتا ہے کہ ہم استعفے دے کے گھروں کو چلے جائیں، ایسا نہیں ہوگا، ہم جو کہیں گے. اور دوسری طرف تماشا دیکھیے، اسلام آباد ہائی کورٹ کے اندر ہی 3 رکنی وہ جو لارجر بینچ بنا تھا، وہ اعظم خان صاحب جس کے اندر ارباب طاہر صاحب بھی اب اپنا قبلہ چینج کر چکے ہیں، اور قائم مقام چیف جسٹس ڈوگر، انہوں نے بھی سماعت کر دیا آج، جس کے اندر پیر تک کے لیے نوٹس بھیجا گیا ہے. اڈیالہ جیل کے سپرنٹینڈنٹ کو بتائیں جی وہ ملاقاتوں والا کیا میکنزم ہے، کیا حصول ہے. اور نئی دوسرا آپ کے وہ انتظار حسین پنجوتھا اور باقی جو پی ٹی آئی کے وکلا ہیں، سلمان راجہ، بیرسٹر گور وغیرہ، ان کو بھی نوٹس جاری کر دیا کہ آپ بتائیں وہ ملاقاتوں کے حوالے سے کیا صورتحال ہے، کیا مسئلہ ہے، بیٹھ کر طے کر لیتے ہیں، ایک ہی دفعہ چیزیں حل ہو جائیں. یعنی لارجر بینچ نے ایک دفعہ ایک تو ابھی چل رہا ہے نا جس سردار اعجاز کی عدالت میں کہ یہ لارجر بینچ کو کیس منتقل کیسے ہو گیا، ادھر سے لارجر بینچ نے جلدی آج سماعت بھی کھڑکا دی اور نوٹس بھی جاری کر دیا. تو لہٰذا لگ یہ رہا ہے کہ یہ پھڈا لمبا چلے گا اور سپریم کورٹ کے اندر جو دراڑ ہے، وہ دراڑ تو پہلے ہی بیڑے گرک ہو گئے نا پوری عدلیہ کا، تو یہ چیزیں ابھی یہاں پر رکیں گی نہیں. دوسری طرف آج پارلیمنٹ کا اجلاس تھا وہ قومی اسمبلی کا،
हुकूमत की जानब से कोई बंदा ही नहीं था। 56 लोगों की काबीना हो चुकी है। 54 या 56, 54 की, 54 की। 54 तो सिर्फ वजीर है ना, बाकी सादे फॉर्म 47 वाले एमएनएज अलग से। कोई बंदा था ही नहीं। पीटीआई के कुछ लोग थे, लेकिन हुकूमत से कोई था ही नहीं। और मजबूरन डिप्टी स्पीकर को आज समाज जुमे के लिए मुलतवी करनी पड़ी, जुमे तक के लिए। यानी ये क्या तमाशा है? इतने वज़रा, इतनी बड़ी काबीना, असेंबली के अंदर कोई नजर नहीं आया। प्रोटोकॉल, गाड़ियां चलाओ, वोटर एंजॉय करो ना जब तक है। जब तक दिहाड़ियां लग रही हैं तो दिहाड़ियों पर फोकस करना चाहिए ना। यानी इन फजूल चीजों पर आपने फोकस करके करना भी क्या है। और पीटीआई के लिए भी अच्छी खबर आप कह लें, खुशखबरी कह लें, वो एक वर्कर पीटीआई का हैदर सईद, जिसको बनी गाला इस्लामाबाद से उठा लिया गया था, तो 3 रोजा उनका जिस्मानी रिमांड मंजूर हुआ था। आज दोबारा 3 दिन गुजर जाने के बाद उन्हें अदालत में पेश किया गया है। पीटीआई के वकला भी पेश हुए, कुछ वर्कर्स भी पेश हुए, हैदर सईद की वालदा भी थी। तो अब हैदर सईद को जुडिशल कर दिया गया है। जुडिशल का मतलब ये होता है कि आपको जेल भेज देंगे, अडयाला जेल भेज देंगे, और उसके बाद आपकी जमानत बाद अज गिरफ्तारी वो हो जाती है। तो लिहाजा आप कम से कम, केस तो चलता ही रहता है, लेकिन कम से कम आपकी रिहाई हो जाती है। तो ये एक बड़ी पेशरफ्त है, क्योंकि पीका एक्ट के तहत मुकदमा दर्ज किया गया था और बगावत, और कहा गया था पता नहीं क्या क्या, फौज के अंदर बगावत की कोशिश की गई है। फिर जाफर एक्सप्रेस वाक्य को लेकर जो है वो, बहरहाल अब ये चीजें जो हैं वो लग ये रहा था कि शायद ये लंबे अरसे तक उस वर्कर को अंदर रखेंगे। बहरहाल अब जो है वो जुडिशल कर दिया गया है, जो कि एक इस सिनेरियो के अंदर एक बड़ी पेशरफ्त है पाकिस्तान।